बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाकिबतुल लिलमुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। नाज़रीन कराम, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये सिलसिला खुशबू रियाज़ का जारी व सारी है और अल्हम्दुलिल्लाह अब तक जो है वो हम लोग इसके तकरीबन जो है वो 4 प्रोग्राम जो है वो कर चुके हैं। आज जो है वो हमारा 5वां प्रोग्राम होगा और आपको मालूम है हमारे प्रोग्राम का पैटर्न कि हम किसी न किसी मेहमान को इस प्रोग्राम में मदऊ करते हैं और अल्लामा साहब की जो है वो शख्सियत के ऊपर जो है वो गुफ्तगू करते हैं और कोई ना कोई नातख़्वां हमारे साथ मौजूद होता है जो आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मदह सराई का शर्फ हासिल करता है। और ख़ास बात यह है कि हमारी कोशिश ये होती है कि इस प्रोग्राम में जो है वो अल्लामा साहब का ही लिखा हुआ कोई कलाम जो है वो हम अपने प्रोग्राम में शामिल कर सकें। आज जो हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं वो हैं हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद तुफ़ैल नूरी सोहरवर्दी दामत बरकातुहू आलिया, और जो हमारे साथ सनाखा मौजूद हैं वो हैं हाफिज़ हसन अजीज़ी साहब। इंशाअल्लाह तबारक व तआला इनसे हम लोग कलाम भी जो है वो इनका प्रोग्राम में शामिल करेंगे। तो सबसे पहले जो है वो हम लोग बढ़ते हैं अपने प्रोग्राम की तरफ। तो आज का जो सबसे पहला जो सवाल है अल्लामा साहब आपसे कि आप ये बताइएगा कि हम लोग मुख्तलिफ़ जो है वो हज़रत की जो है वो ज़िंदगी पर जो उनके पहलू हैं उसके ऊपर गुफ्तगू करने की जो है वो सादत हासिल करें। पिछली जो हमारे जो प्रोग्राम्स हुए हमने कोई ना कोई कलाम लिया और कलाम के ऊपर भी गुफ्तगू की और उनके कलाम में क्या ख़ास बात होती है, फिर उनके कलाम को हमने जो है वो प्रोग्राम के अंदर शामिल भी किया। तो आज जो है वो आपके साथ जो बातें होंगी तो वो पिछले प्रोग्राम्स में हमने नहीं की है, तो इसी वजह से कुछ सवालात ऐसे होंगे जो थोड़े से मुख्तलिफ होंगे। तो सबसे पहला जो मेरा आपसे सवाल है वो ये बताइएगा कि हज़रत का आप जो है वो ख़ानदानी जो पसे मंज़र है वो आप जो है वो पेश फरमाइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतुल लिल्मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अलैका ख़ातमुन नबिय्यीन। अल्लामा रियाज़ुद्दीन सोहरवर्दी रहमतुल्लाहि तआला अलैह के ख़ानदानी पस मंज़र के हवाले से तमाम तज़किरा निगारों ने ये लिखा है कि 600 साल क़बल आपके ख़ानदान के एक बरगुज़ीदा बंदे हज़रत सैयद बहाउद्दीन ज़रयानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह जो क़ुतबुल अक़ताब के मनसब पर फाइज़ थे, ठीक है, वो ईरान के कस्बा इस्फ़हान के इलाक़े ज़री के अंदर रहते थे। अच्छा, इसी निस्बत से आपको ज़रयानी भी कहा जाता है। ठीक है। फिर वहाँ से आप हिजरत फरमाकर कश्मीर तशरीफ़ ले आए। सही है, फिर यहाँ अल्लामा साहब के वालिद गिरामी की विलादत हुई 600 साल बाद। ठीक है, हज़रत अल्लामा सैयद मुफ्ती मोहम्मद जलालुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाहि तआला अलैह। ठीक है, फिर आपने दौर करे, जगह जगह गए। फिर आप इसी दौरान जयपुर भी गए आपके वालिद गिरामी, ठीक है, तो जयपुर में आपने शादी की। ठीक है, वहाँ पे 1919 में अल्लामा साहब की विलादत हुई। ठीक है, फिर वहाँ से मज़ीद सफ़र तय किया, फिर दोबारा कश्मीर आए, अमृतसर आए और फिर मुस्तकिल क़याम अमृतसर में ही आपने किया। अच्छा, ठीक है, तो फिर आपके तमाम खानवादा कश्मीर के अंदर रहा। फिर इस तरह आपके वालिद गिरामी जयपुर, फिर कश्मीर, फिर अमृतसर, लेकिन मुस्तकिल तौर पर फिर अमृतसर ही कायम रहे। इसी ठीक है। यहीं पर आपके 2 साहिबजादगान की भी विलादत हुई। अल्लामा साहब तो सबसे बड़े, तो आपकी जो आपके 2 भाइयों की विलादत हुई यहाँ पर। हज़रत सबसे आपके जो छोटे भाई हैं उनका नाम है हज़रत सैयद अब्दुल खालिक शाह गोहर ज़रयानी सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह। ठीक है, फिर इनसे छोटे हैं, इनकी विलादत हुई 1924 में। सही है, फिर इनके बाद 1926 में विलादत हुई साहिबजादा सैयद शरीफुद्दीन नैयर सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह। ठीक है, फिर ठीक इन है, दोनों का मज़ार शरीफ लाहौर के अंदर मौजूद है। बिल्कुल, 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 ठीक है, माशाल्लाह। अच्छा अल्लामा साहब, माशाल्लाह से आप जो है वो एक मशहूर जो है वो शख्सियत है और जैसे आपने बताया कि आपके भाई के जो मज़ारात हैं, जो 2 भाई हैं उनके मज़ारात जो है वहाँ पर मौजूद हैं लाहौर में। शरीफुद्दीन नैयर साहब वो भी एक मशहूर व मारूफ जो है वो शायर हैं। लाज़मी सी बात है कि एक जो है वो आप शोहरा आफाक जो है वो शख्सियत के हामिल हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और बहुत सारे लोगों ने आपके कलाम को पढ़ा, आपके कलाम का इंतखाब भी किया। तो लाज़मी सी बात है कि इस तरह की जब बात होती है तो दीगर जो लोग हैं वो भी अपनी कुतुब में जो है वो तज़किरा जो है वो शामिल करते हैं। तो मेरा आपसे सवाल अगला जो है वो ये है कि कौन कौन सी ऐसी कुतुब हैं कि जिसमें जो है वो हज़रत के ख़ानवादे के मुतालिक जो है वो तज़किरा किया गया है? सबसे पहले आपके वालिद गिरामी के ऊपर जो लिखा गया मुफ्ती सैयद जलालुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाहि तआला अलैह के हवाले से, ठीक है, तो आपकी एक मुफस्सल सीरत पर किताब है। ठीक है, आपके छोटे साहिबजादे ने उसको मुरतब किया, साहिबजादा सैयद अब्दुल खालिक शाह गोहर ज़रयानी सोहरवर्दी साहब ने, ठीक है, अल जलाल के नाम से। सही है, इसके अंदर
हाफ किताब के अंदर आपकी सीरत है, वाक़यात हैं, ठीक है, आपके बारे में बुनियादी मालूमात है, और ठीक फिर है, आधे में आपका बुनियादी कलाम भी है। अच्छा, जो आपका दीवाने जलाल था वो ठीक समझ है, लें आधा दीवाने जलाल इसके अंदर है। सही, अच्छा, अल्लामा साहब इसमें फरमाते हैं अपने रियाज़ रसूल में कि मैंने अपने वालिद गिरामी का दीवाने जलाल ये अमृत असर में शाया करवाया था पहले। अच्छा, हाँ, ठीक है, तो फिर उसके बाद हज़रत के छोटे साहिबजादे ने इसको अल जलाल के अंदर मुख्तसर अंदाज के अंदर इसको परोया। ठीक तो है, ये पहली माशाल्लाह, किताब है कि जो जिसमें आपका जिक्र मौजूद है आपके सही, वालिद गिरामी का, यानी इस ठीक है, खानवादे के सरखेल का जिक्र है। ठीक, फिर चौधरी मोहम्मद सलीम साहब हैं, इन्होंने किताब लिखी शौराए अमृत असर की नातिया शायरी। ठीक है, ये वो शख्सियत हैं कि जिन्होंने अपनी किताब में इस खानवादे के चारों अफराद का जिक्र किया। ठीक है, मतलब पहले मुफ्ती सैयद जलालुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह का भी, अल्लामा सैयद रियाजुद्दीन सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह का भी, आपके छोटे भाई सैयद अब्दुल खालिक शाह गौहर सोहरवर्दी माशाल्लाह, रहमतुल्लाह अलैह का भी, और साहिबजादा सैयद शरीफुद्दीन नैयर सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह का। ठीक है, तमाम का जिक्र बिल्कुल ही इख्तिसार और इजमाल के साथ जिक्र किया। ठीक फिर है, एक एक आपका कलाम भी जिक्र किया, अच्छा, क्योंकि शौरा अमृत असर ये किताब का नाम है, तो अमृत असर सही, में आप रहते थे, इस ठीक है, वजह से वहाँ से हिजरत कर आए थे, तो आपका सही, ताल्लुक़ अमृत असर से था। इसलिए अल्लामा साहब की जो इब्तदाई पहचान है वो रियाज अमृत असरी भी है। अच्छा, इसलिए हम ठीक है, बाज़ लोगों के सामने अगर आपका कोई पुराना कलाम पढ़ा जाता है तो अगर उनसे हाँ, कहा जाए कि ये अल्लामा रियाजुद्दीन सोहरवर्दी का, वो कहते नहीं, ये तो रियाज अमृत असरी का है, अच्छा, तो ये उनको ठीक, ये मुगालता हो वजह जाता है। हाँ, तो बिल्कुल, अल्लामा साहब की बिल्कुल, इब्तदाई पहचान ये थी। ठीक है, हाँ, ठीक है, तो ठीक है, इस वजह से इस किताब के अंदर भी आपके खानवादे का जिक्र मौजूद है। फिर 1970 में ठीक है, अल्लामा अहमद अली शरकपुरी रहमतुल्लाह अलैह ने माहनामा आईना लाहौर के अंदर आपके खानवादे का जिक्र किया। ठीक है, हज़रत जलाल रहमतुल्लाह अलैह का जिक्र किया, फिर इनकी औलाद में अल्लामा साहब का जिक्र भी आ गया, आपके दोनों साहिबजादगान का जिक्र भी आ गया। बिल्कुल ठीक इसी है, तरह फिर अल्लामा साहब की जितनी अल्लामा साहब पर जो जो किताबें लिखी गईं उसमें तमाम ही में आपके वालिद गिरामी का जिक्र लाजमी है। अच्छा, और हर मतलब तज़किरा निगार ये लिखने पे आप समझ लें या तो मजबूर है या वो हकीकत बयान करना चाहता है। ठीक है, हर कोई यही लिखता है कि आपके वालिद गिरामी एक कादिरुल कलाम शायर थे, माशाल्लाह, अरबी, माशाल्लाह, फारसी, उर्दू, क्या कश्मीरी कहने, ज़बान में शेर कहा करते थे। वाह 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 वाह, क्या कहने, अब क्या अगर कहने, अल्लामा साहब की कुतुब का मैं तारुफ कराऊँ कि अल्लामा साहब का किस किस ने जिक्र किया, तो इसके लिए ठीक है, बहुत तवील वक्त चाहिए, इसके लिए तो अलहदा से प्रोग्राम चाहिए, ठीक वो है, बहुत कसीर तादाद में ठीक कुतुब है, है। इंशाल्लाह ताला वो भी हम लोग जी, किसी भी इंशाल्लाह। वक्त में इंशाल्लाह ताला उसके ऊपर भी गुफ्तगू करने की सआदत हासिल करेंगे। आपसे एक और सवाल ये है कि मतलब हमारा सिलसिला ज़ाहिर सी बात है कि सिलसिला सोहरवर्दिया है, और गुलिस्तान सोहरवर्दिया, बगदादी मस्जिद, वहाँ पर आज भी मतलब ये कि हम जाते हैं तो जो नात की खुशबू जो महक रही होती है, और वाक़अतन वहाँ पे जो नात सुनने का मज़ा आता है, मतलब बच्चे भी पढ़ रहे होते हैं तो बहुत एक अजीब सी एक जो है ना वो जो है ना वो सूरत हाल पैदा हो जाती है कि वाकई लगता है। और चूँकि मैंने महफिल भी अटेंड की है हज़रत के साथ, तो मैं काफ़ी अरसे के बाद अभी कुछ ही दिनों पहले मैं महराज शरीफ की महफिल में मैं चला गया, तो बहुत सारे मतलब वो चेहरे तो नहीं थे, चंद ही कुछ जो है वो पुराने मुझे चेहरे नज़र आए। खैर मैं पीछे ही बैठना पसंद करता हूँ, तो मैं पीछे आके बैठ गया। हमारे सलमान सोहरवर्दी उन्होंने मुझसे कहा भी कि हज़रत आप आ गए, मैंने बोला नहीं, यहाँ से असल में भागने में ज़रा आसानी होती है तो मैं थोड़ी देर के लिए आया हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पर मतलब मैंने सुनी नात तो मैं समझा था कि शायद अब वो मज़ा नहीं होगा, लेकिन मैंने जब बच्चों को सुना तो वही लज़्ज़त जो है ना वो जो अल्लामा साहब के दौर में मतलब महसूस होती थी, और जो अल्लामा साहब ने जो तबलीग की और जो तरबियत की, वो जो है ना वो अल्हम्दुलिल्लाह वो हमें नज़र आ रहा था। तो आप भी माशाल्लाह से वहीं से ही वाबस्ता हैं, तो नात जो है वो हमारे रूह की समझ लें कि एक ग़िज़ा है, हमें बहुत लुत्फ़ महसूस होता है। हाँ, अल्लामा ताज़गी है, हाँ रूह की अल्लामा साहब ने तो पूरा का पूरा एक कलाम जो है वो माशाल्लाह लिखा। तो मेरा आपसे ये सवाल है कि आप मुझे ये बताइएगा कि आपको हज़रत के कलामों में से कौन सा कलाम जो है वो सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है, और ये भी बताइएगा कि आपको वो पसंदीदगी की जो है वो वजह क्या है। अल्लामा रियाजुद्दीन सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह के वैसे बहुत से कलाम पसंद हैं, लेकिन जो सबसे सरफ़हरिस्त आता है जी जी वो आपका मशहूर ज़माना कलाम है कि जिसे उस्ताद नुसरत फ़तेह अली ख़ान ने भी पढ़ा था अपने कवाली के अंदाज में। अच्छा, हाँ, फिर उनके वालिद ने भी और उनके ताया ने भी इसको पढ़ा था, अच्छा, कवाली के अंदाज में। अच्छा, ये बात मुझे नहीं मालूम है। आपके साहिबजादे अच्छा, सफ़ीर सिलसिला आलिया सोहरवर्दिया सैयद मोहम्मद फसीउद्दीन सोहरवर्दी साहब ने इसको कई मुकाबला जात में पढ़कर भी आप जीते। माशाल्लाह, माशाल्लाह। वो कलाम ये है कि याद उनकी दिल में होती याद है, उनकी, वाह वाह, और हिजर की रातें होती हैं, आंखें यूं छम छम रोती हैं जैसे बरसात। जैसे बरसात। इसकी ख़ास वजह यह है कि मुझे पसंद क्यों है
ہاں ایک تو یہ اس میں روحانیت بھی بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ ہے، اس میں تصوف کا بھی عمل دخل ہے، تصوف بھی ہے، بالکل نظر عشق آتا ہے، اس میں بہت زیادہ ہے، ہاں روحانیت ہاں بہت زیادہ اس کے اندر ملتی ہے، بالکل ایسا ہی ہے، ہاں اور اس بالکل میں ایک عاشق کی صفات بھی بتائی جاتی ہیں، بالکل، عاشق اپنے محبوب کے جو ہجر کا عالم وہ کاٹ رہا ہوتا ہے، جی وہ جی تمام جی گھڑیاں جی بہت ہی اچھے انداز میں اس میں پروئی گئی ہیں۔ بالکل ہم پڑھتے بالکل ہیں بالکل، اس شاق رسول کو جب پڑھتے ہیں ہاں تو ہاں ان کے کئی واقعات ایسے ہمیں ملتے ہیں کہ وہ ٹھیک ہے، جب رات میں اپنے بستر پہ آتے ہیں تو انہیں ہاں یاد کر کے رویا ہاں کرتے تھے، پھر دعا کرتے تھے اسی ہاں یاد میں موت ہو جائے، ہاں تو یہ بالکل، تمام ہاں منظر وہ علامہ ایک صاحب شعر نے ہے نا بیان اس کا، کیا ہے، وہ موت آئے ریاض نہیں وہ تو اس کا مقطع ہے کہ موت آئے ریاض خستہ جگر، جگر اے کاش محبت میں ان کی سنتے ہیں کہ ایسے مرنے میں پوشیدہ حیات ہوتی ہے، واہ یہ تو ہے ہی ہے، مطلب بالکل حضرت نے بہت کمال اس کا جو ہے وہ مقطع لکھا۔ ایک جو شعر ہے مطلب اس کے اندر یہ کلام مجھے بھی حضرت کا ویسے بہت زیادہ پسند ہے، اور میں نے پچھلے پروگرامز کے اندر جو ہے وہ اس کا تذکرہ بھی جو ہے وہ میں نے کیا ہے، اور اس کا جو حاصل کلام جو مجھے جو شعر لگتا ہے نا وہ یہ ہے، اس کا تعلق منطق سے بھی ہے نا، کہ وہ حضرت نے کہا کہ ہوتے ہیں جب وہ تصور میں اور عشق کا غلبہ عشق کا غلبہ ہوتا ہے، لب ہوتے ہیں چپ آنکھیں ساکت، حیرت ہے کہ باتیں ہوتی ہیں۔ واقعی مطلب ایسا ہی نظر آتا ہے کہ جو ہے وہ جو علامہ صاحب نے لکھا، علامہ صاحب کی شخصیت میں بھی یہ چیز جو ہے وہ الحمدللہ نظر آتی تھی، تو بہت اچھا ماشاءاللہ سے آپ کا انتخاب ہے کہ آپ کو یہ کلام، ویسے مجھے بھی بہت زیادہ پسند ہے، آپ کے اللہ تعالیٰ علم میں جو ہے وہ برکت عطا فرمائے۔ میں گزارش کروں گا حضرت سے کہ آپ جو ہے وہ علامہ صاحب کا لکھا ہوا ایک کوئی کلام جو ہے وہ پیش فرما دیجیے۔ صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی نبینا صلی علی محمد، تیری نگاہ ناز نے مست مجھے بنا دیا، فرش سے لے کے عرش تک سارا جہاں دکھا دیا، فرش سے لے کے عرش تک سارا جہاں دکھا دیا، صلی علی نبینا صلی علی محمد۔ یاد ہے مجھے کو طور پر تیری بلند ترانیاں، یاد ہے مجھے کو طور پر تیری بلند ترانیاں، ان سے کہا نہیں نہیں یار کو سب دکھا دیا، ان سے کہا نہیں نہیں یار کو سب دکھا دیا، دیکھا جو کو بانٹتے میں نے بھی بڑھ کے شوق سے دیکھا جو کو بانٹتے میں نے بھی بڑھ کے شوق سے دست عطا کے سامنے دست طلب بڑھا دیا، دست عطا کے سامنے
دستے طلب بڑھا دیا صلی علی نبینا صلی علی محمد کیوں نہ دلے ریاض کو آئے نظر تجلیاں کیوں نہ دل ریاض کو آئے نظر تجلیاں غار حرا کے چاند نے رخ سے نقاب اٹھا دیا غار حرا کے چاند نے رخ سے نقاب اٹھا دیا صلی علی نبینا صلی علی محمد ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ کیا کہتے. اچھا علامہ صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کی وابستگی کی وجہ کیا ہے اور آپ کب سے وابستہ ہیں اور آج کل مطلب کیا آپ خدمات جو ہے وہ سر انجام دے رہے ہیں؟ وابستگی کی ایک خاص وجہ تو یہ ہے کہ ہمارا بچپنا اسی گھرانے میں گزرا ہے. ماشاءاللہ. یہیں آتے جاتے اسی خانقاہ میں. اچھا. پھر ہمارے والد گرامی علامہ صاحب کے ساتھ ہوا کرتے تھے. ٹھیک ہے. اور آپ نے ان کو دیکھا بھی. ٹھیک ہے. تو رہائش بھی میری حضرت کے مزار اقدس کے قریب ہی ہے. اچھا. شروع سے رہائش ہماری وہیں ہے. ماشاءاللہ. تو میں جس دور میں حفظ کیا کرتا تھا ٹھیک ہے تب علامہ صاحب کے ایک خلیفہ ہوا کرتے تھے, ابھی بھی موجود ہیں. اب وہ روحانی علاج دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے. نا جناب حضرت قبلہ اقبال خان صاحب. قادری سہروردی شیروانی صاحب. ٹھیک. تو میں ان کی خدمت میں رہا کرتا تھا, ان کی صحبت میں. ان کے پوتوں کو پڑھایا بھی کرتا تھا اس وقت میں. ٹھیک ہے. اور پھر حضرت جو تعویذات وغیرہ ہوتے تھے وہ میں لکھ کر بھی دے دیا کرتا تھا, کبھی زعفران سے کبھی کسی چیز سے. اب ہوتا یہ تھا شروع میں جب میں نے یہ تعویذات لکھنا شروع کرے تو کبھی میرے کسی ہاتھ میں تکلیف ہوتی تھی, کبھی کسی ہاتھ میں, کبھی کسی ٹانگ میں, کبھی کسی ٹانگ میں. تو مستقل گھومتی رہتی تھی جسم کے اندر. صحیح. اب وہ نہ ڈاکٹرز حضرات کو سمجھ آئے وہ تکلیف کیا ہے, نہ کسی تجربے کار کو سمجھ آئے. ٹھیک ہے. پھر میں نے جب ان سے ذکر کیا حضرت کے خلیفہ سے تو انہوں نے میرا ہاتھ پکڑا اور بغدادی مسجد لے کر چلے گئے. وہاں حضرت کے جو سجادہ نشین ہیں علامہ صاحب کے, حضرت علامہ سید محمد اعجاز الدین سہروردی شاہ صاحب, انہیں کہا کہ حضرت انہوں نے آپ سے بیعت ہونا ہے. تو حضرت نے مجھے بیعت فرما لیا. اس کے بعد سے آج تک تعویذات بھی لکھ دیے, کتنے لوگوں کو دم بھی کر دیا, لیکن وہ اب تک کوئی وہ درد نہیں ہوتا. الحمدللہ. تو یہ اس طرح سلسلے سے جڑا. پھر جب سلسلے سے جڑ گیا تو تب سے ہی دل کے اندر یہ خواہش پیدا ہوئی کہ اب جو مشائخ سہروردیاں ہوں یا سلسلہ سہروردیہ ہو, اس موضوع پر جس نے بھی قلم اٹھایا ان تمام کتابوں کی سٹڈی کروں, تمام کو پڑھوں. اور پھر جو مشائخ سہروردیہ کی خاص طور پر کتب ہیں وہ جو پرانے دور کے حساب سے لکھی گئی, جس میں تھوڑی لینگویج بھی ہارڈ ہے, تو ان پر تسہیل و تخریج کا کام کیا جائے, تحقیقات کا کام کیا جائے. تو پھر اب تسلسل یہی ہے. پھر علامہ صاحب کی جتنی تمام تر کتب ہیں تمام پر ہم نے کام کر دیا ہے. ہمارے ایک ساتھی ہوتے ہیں علامہ بلال مصطفی صاحب, وہ اور ہم علامہ صاحب کی کتب پر حاشیہ نگاری, تحقیق و تخریج کرتے رہتے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ, بہت اچھی بات ہے. اللہ پاک آپ کو مزید استقامت عطا فرمائے اور مزید جو ہے وہ دینی خدمت کا آپ کو جو ہے وہ شغف جو ہے وہ عطا فرمائے. اچھا علامہ صاحب, میں نے یہ بھی سنا کہ ماشاءاللہ سے آپ جو ہے وہ یہ جسارت کر رہے ہیں کہ آج کل کوئی کتاب جو ہے وہ تحریر فرما رہے ہیں حضرت کے اوپر, تو اس کے بارے میں آپ جو ہے وہ آگاہی فرمائیے گا. علامہ صاحب کے اوپر جس طرح میں نے بتایا کہ 20 حضرات نے اپنی کتب کے اندر لکھا. ٹھیک ہے. کہنا آسان ہے کہ 20 کتب میں کسی شخصیت کا ذکر ہو, لیکن اسے ثابت کرنا مشکل ہے. جی بالکل. تو یہ میں نے ثابت کرنے کی تھوڑی جسارت اٹھائی ہے. اچھا, اور مطلب مین ٹاپک آپ کا یہی ہے. جی یہ, اور پھر تمام کا تحقیقی جائزہ بھی لیا ہے. اس لیے میں نے اس کا نام رکھا تھا تذکار ریاض سہروردی کا تحقیقی جائزہ. مطلب جس تذکرہ نگار نے لکھا, اب ظاہر سی بات ہے 100% کسی نے صحیح نہیں لکھا ہوگا. صحیح. کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی نے غلطی کری. جیسے مثال کے طور پر ایک کتاب ہے اردو حمد کا ارتقاء. یہ اس کتاب کے اندر علامہ صاحب کا تذکرہ بہت اچھے انداز میں لکھا گیا, لیکن پھر اینڈ میں آپ کی ولادت اور سن کے اعتبار سے اور جگہ جائے پیدائش کے اعتبار سے تھوڑی گڑبڑ مجھے لگی.
جیسے کہ لکھا کہ علامہ صاحب 1938 میں اچھا جالندھر میں پیدا ہوئے اور اچھا 2000 میں وصال ہوا، تو یہ تینوں باتیں غلط ہیں. تو اس طرح اور تذکرہ کو میں نے پڑھا تو دیکھا اس کے اندر مطلب بہت اغلاط ملتی ہیں. ہاں لیکن بہت اچھے بھی ہیں، مطلب حوصلہ افزائی کے لیے بھی اور حضرت کے مقام کو سمجھانے کے لیے بھی لوگوں نے لکھا. تو تمام کو میں نے پہلے تحقیقی جائزہ لیا، کس نے کہاں غلطی کری وہ سب صحیح لکھ دیا، پھر الگ الگ کتب سے ہی استدلال کیا. اس کے اندر میری تحقیق کے مطابق سب سے بہترین کتاب جو سامنے آئی ہے وہ ڈاکٹر شہزاد احمد مرحوم صاحب کی آئی ہے، جو ہے آئینہ ریاض سہروردی. یہ آپ نے خصوصاً آپ کے اوپر کتاب لکھی ہے علامہ صاحب پہ، تو یہ میرا اصل ماخذ ہے. ٹھیک ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اللہ پاک آپ کو اس میں بھی برکت عطا فرمائے. تو بس علامہ صاحب ہمارا وقت ہو چلا ہے تو اجازت چاہوں گا آڈینس آپ سے بھی. اللہ پاک جو ہے وہ ہمیں حضرت کی مزید جو ہے وہ دینی کاوشوں اور دینی خدمات کو سمجھنے کی توفیق مرحمت فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.